अस्सलाम वालेकुम। उर्दू लाज़मी के तीसरे लेक्चर में आप सबको खुश आमदीद। अब तक हम उर्दू लाज़मी के 2 लेक्चर्स में सवाना निगारी और सफ़रनामा निगारी के फ़न का मुताला कर चुके हैं। आज का हमारा लेक्चर जो है वो अफसानवी नसर के हवाले से होगा। हमारा टॉपिक है नावल। नावल क्या है और नावल के अज़ाय तरकीबी क्या हैं, आज के इस लेक्चर में हम इस चीज़ का मुताला करेंगे। सबसे पहले नावल के मफ़हूम को समझने की कोशिश करते हैं। लफ्ज़ नावल अतालवी ज़ुबान के लफ्ज़ नोवेला से मुश्तक़ है, जो अंग्रेज़ी की तवज्जुह से उर्दू में आया। रोज़मर्रा के वाक़यात और हादसात को तसलसल और रब्त के साथ इटली वाले नोवेला के नाम से याद करते थे। इनकी बुनियाद रज़मिया कहानियों और दास्तानों पर भी रखी जाती थी। तो लिहाजा जब ये लफ्ज़ जो है वो अंग्रेज़ी अदब से उर्दू अदब में दाखिल हुआ, तो इसकी जो उर्दू अदब में जो इस्तिलाह मुक़र्रर हुई वो क्या है? उर्दू अदब की इस्तिलाह में नावल से मुराद ऐसी कहानी है जिसमें इंसान की हकीकी ज़िंदगी के मामलात और वाक़यात को इस अंदाज से पेश किया जाए कि पढ़ने वाले को इसमें दिलचस्पी पैदा हो। जैसा कि हमारे पास एक अंग्रेज़ मुसन्निफ़ हैं, वो कहते हैं कि नावल उस ज़माने की हकीकी तस्वीर है जिसमें वो लिखा गया हो। इसके अलावा एक और नक़ाद नावल की तारीफ़ करते हैं। नावल इसके सिवा क्या है कि हमें इसके ज़रिए दूसरे इंसानों के वजूद का यकीन आ जाता है और इस यकीन में इतनी शिद्दत पैदा हो जाती है कि इसे तख़य्युली जामा देकर हकीकत से भी ज़्यादा वाज़ेह बना दिया जाता है। और सादा तौर पे हम ये कह सकते हैं, नावल दरअसल तवील दौरानिए के ऐसे किस्से को कहते हैं जिसमें पूरा अहद सांस लेता नजर आता है। इसके किरदार हकीकी होते हैं, नेज़ ये कि इसमें प्लॉट का खमीर असल ज़िंदगी से उठाया जाता है। नावल लिखने के कुछ कवायद मुकर्रर किए गए हैं जिनको हम अज्जाए तरकीबी कहते हैं। सबसे पहला जो नावल का अज्जा है वो है प्लॉट। प्लॉट वाक़यात के उस खाके को कहते हैं जो नावल नवीस के पेश नज़र शुरू ही से रहता है। किस्से की सारी दिलचस्पियाँ इसी की तरतीब पर मबनी हैं। इसे जानना चाहिए कि वो क्यों कर किस्सा छेड़ेगा, नाज़रीन की दिलचस्पी किस किस तरह बढ़ाएगा और इस दिलचस्पी में मद्दोजहद कहाँ कहाँ पैदा करेगा। यानी नावल जो है किसी भी कहानी का बुनियादी ढांचा है जिसमें सबब और मुसब्बिब का बयान किया जाता है, यानी जिसमें वाक़यात को मज़बूत अंदाज में पेश किया जाता है। नावल के जो है वो 5 हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा होता है जिसमें किरदारों का तारुफ करवाया जाता है। दूसरे हिस्से में किरदारों के मामलात उलझना शुरू होते हैं। तीसरे हिस्से में मामलात इतने उलझ जाते हैं कि इनका उनका सुलझना महाल लगता है। चौथा हिस्सा जिसमें मामलात में सुलझाव पैदा होता है, और पांचवा हिस्सा जिसमें मामला सुलझ जाते हैं और कहानी अपने इख्तिताम को पहुंच जाती है। इसके बाद दूसरा जुज़ है किरदार निगारी। किरदार किसे कहा जाता है? अफराद किस्सा जिन पर कहानी के हालात और वाक़यात असर अंदाज हों वो किरदार कहलाते हैं और इसे पेश करने का फ़न किरदार निगारी कहलाता है। किरदार नॉवल, जैसा कि नावल जो है इंसानी ज़िंदगी की कहानी होती है, लिहाजा नावल के जो किरदार हैं उनका भी इंसान होना बहुत ज़रूरी है। यानी उनमें जो खसूसियात पाई जाएं वो इंसानों के अंदर होनी चाहिए। ऐसे किरदार तख्लीक ना किए जाएं कि जो इंसानों से मुबद्दा हों, यानी उनके अंदर ऐसी खसूसियात हों जो हम एक आम इंसान में देख ही ना सकें। लिहाजा इस चीज़ का ख्याल रखना भी ज़रूरी है। किरदार की 2 इकसाम होती हैं। 2 किरदार के किरदार हमारी ज़िंदगी में पाए जाते हैं। और वो किरदार क्या है? पहला है सपाट किरदार, यानी ऐसे किरदार जिनके ऊपर ज़िंदगी की कहानी कोई असरअंदाज नहीं करती, जो वक्त और हालात के मुताबिक अपने आप में कोई तब्दीली पैदा नहीं करते। ऐसे किरदारों को सपाट किरदार कहते हैं। नावल में कोई ऐसा किरदार हो जिसे शुरू से लेकर आखिर तक नेक ही दिखाया जाए तो वो सपाट किरदार के जुमरे में आएगा। और दूसरे होते हैं मुतहदिक किरदार, यानी सबसे अहम किरदार जो है मुतहदिक होते हैं, जो वक्त और हालात का असर कबूल करते हुए अपने अंदर तब्दीली पैदा करते हैं और वक्त और हालात के मुताबिक ही अपने आप को बदलते रहते हैं। यानी एक किरदार अगर शुरू में बुरा हो तो वक्त
اس کے اوپر ایسا وقت آئے گا، اس کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آئے گا، اس کے بعد وہ نیکی کی طرف راغب ہو جائے گا۔ تو یہی کردار جو ہے کامیاب کردار ہے، کیونکہ زندگی یہی ہے کہ جہاں پر انسان کی سوچ ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی، وقت کے ساتھ ساتھ اس کی سوچ تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ تیسرا جز ہے منظر نگاری۔ منظر نگاری کیا ہے؟ یعنی ہم جب کسی بھی کردار کے حالات یا واقعے کو بیان کرتے ہیں تو اس کے لیے ہم کسی نہ کسی منظر کو بیان کرتے ہیں، یعنی وہ کہاں پیدا ہوا، وہ کہاں رہا، اس کی پرورش کس ماحول میں ہوئی، تو یہ سب منظر کہلاتے ہیں، منظر کشی کہلاتی ہے۔ تو کہانی ناول کے اندر جتنی خوبصورتی سے ساتھ منظر کشی کی جائے گی اور وہ منظر کشی جتنی زیادہ حقیقی اور سچی ہوگی، اتنا ہی زیادہ ناول جو ہے وہ کامیاب ہوگا۔ ناول کے اندر جو ہے سماج اور معاشرے کی تصویر کشی کی جاتی ہے اور قدرت کی مناظر کو بھی بیان کیا جاتا ہے، لہٰذا منظر نگاری کی بھی دو اقسام ہوتی ہیں، ایک قدرتی مناظر اور دوسرا سماجی مناظر۔ چوتھی چیز ہے مکالمہ نگاری۔ مکالمہ کیا ہے؟ مکالمہ یعنی دو کردار آپس میں جو گفتگو کریں گے وہ گفتگو مکالمہ کہلاتی ہے۔ اچھا مکالمہ وہ ہے جو کردار کی عمر، اس کے طبقے اور پیشے کے لحاظ سے ہو، یعنی اگر ناول میں ایک 5 سال کا بچہ جو ہے وہ 10 سال کے بچے جیسی گفتگو کرتا ہوا دکھایا جائے تو یہ ناول میں مکالمے کی خامی ہوگی، کیونکہ ناول جیسا ہم نے بار بار تعریف کے مطابق کہ ناول انسانی زندگی پر مبنی ہوتا ہے، انسانی قصے، سچی کہانیوں پر مبنی ہوتا ہے، یعنی ایسی کہانیاں جو ہوتی تو تخیلاتی ہیں لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ واقعہ، یہ حالات ہمارے ساتھ کبھی نہ کبھی یا تو پیش آ چکے ہیں یا کبھی آتے ہیں پیش، تو ہمیں کوئی نہ کوئی ناول ہی یاد آ جاتا ہے۔ تو لہٰذا ناول کی جو مکالمے ہوں وہ انسانی زندگی جیسے ہی ہوں، انسانوں جیسے ہی ہوں، اس کی عمر، طبقے اور پیشے کے لحاظ سے ہی ہوں، اور مکالمے کی زبان جتنی زیادہ سادی ہوگی، مکالمے جتنا زیادہ فطری، مناسب اور موضوع اور مختصر ہوں گے، اتنا ہی زیادہ مکالمہ ناول جو ہے وہ کامیاب ہوگا اور مکالمے بھی کامیاب مکالمے کہلائیں گے۔ زیادہ لمبے مکالمے ناول کی خامی ہوتے ہیں، مکالمے کی خامی ہوتی ہے۔ اس کے بعد 5واں ہے جز اس کا تجسس۔ ناول کے اندر جو ہے تجسس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر ناول کی کہانی کے اندر تجسس کی کیفیت موجود نہیں ہے، ایک جدوجہد دکھائی جا رہی ہے، جدوجہد میں وہ اسے ٹھوکر بھی لگتی ہے، وہ دوبارہ سے ایک وقت ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید ابھی ہمارا کردار بننے کی کوشش کر رہا ہے، تو یہ سب تجسس ہوتا ہے۔ اگر یہ تجسس کہانی کے اندر موجود نہ ہو تو پھر کہانی بوریت کا شکار کر دیتی ہے، اور ایسی کہانیاں انسان پڑھنا نہیں چاہتا۔ تو لہٰذا اگر ایک ناول کی کامیابی اس بات پر حاصل ہے کہ اس میں تجسس کا عنصر جو ہے وہ موجود ہو۔ اس کے بعد سب سے اہم چیز ہے زبان و بیان، اسلوب جسے ہم کہتے ہیں۔ اسلوب کو انگریزی میں اسٹائل آف رائٹنگ کہا جاتا ہے۔ ہر ناول کے لکھنے کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے، وہ اپنے طریقے سے اپنی جملے ترتیب دیتا ہے، زبان استعمال کرتا ہے، تو یہ اس کا اسٹائل آف رائٹنگ کہلاتا ہے، یعنی اسلوب یعنی زبان و بیان کہلاتی ہے۔ کامیاب ناول کے لیے ضروری ہے کہ اس میں جو زبان استعمال کی جائے وہ روزمرہ کے مطابق ہو، سادہ، فطری اور سلیس زبان ناول کے اندر استعمال کی جائے، مشکل زبان ناول کے اندر استعمال نہ کی جائے، کیونکہ ناول اپنے عہد کی تصویر ہوتا ہے، لہٰذا ناول کے اندر آسان اور فطری زبان کا استعمال ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر ہم اس کی تھوڑی سی تاریخ کے بارے میں بات کریں تو ہمارے پاس جو ہے وہ ڈپٹی نذیر احمد دہلوی، جن کا شاید نامہ پہلے بھی سن چکے ہوں گے، وہ انہیں ہم جو ہے اردو کا پہلا ناول نگار تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ان کے بعد جو ہے ناول کا رجحان جو ہے ہماری زندگی میں آتا ہے، زیادہ ہم نے یہ رجحان مغرب کی طرف سے اپنایا اور مغرب کی کہانیوں کو دیکھ کر ہی ہم نے اردو میں ناول لکھنے شروع کیے۔ آج کا لیکچر یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھے سے لیکچر سمجھ آئے گا۔ اگر آپ کو لیکچر سمجھ آتا ہے تو ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ بہت شکریہ۔